आगे आ जाओ। मसीह में आपकी सलामती हो। मेरा नाम अदनान आरिफ जहांगीर है। आज मैं बेलहाते में यहाँ पर मौजूद हूँ और मैंने पिछले दिनों में गुज़श्ता के वीडियो रिकॉर्ड की थी कि खलील साहब ने बेलहाते के वहाँ पर एक बोर्ड भी लगा कि खलील साहब ने 1 करोड़ रुपए में टफटाइल, सीवरेज लाइन, स्ट्रीट लाइट का काम मुकम्मल किया है बादीनी एंड शाह कंस्ट्रक्शन के नाम से। तो इसमें ये शेड का काम था, वो दरवाजे का काम था, सीवरेज लाइन का काम था, ये सब काम पेंडिंग थे। तो हमने इस बाबत जो है एंटी करप्शन को भी लिखा है और वो दी भी है इस सारे मामले को। तो आज जो है मेरी उस वीडियो के बाद ये जो है काम जो है वो दोबारा से शुरू हुआ है। तो हमारी आपसे रिक्वेस्ट है, खलील साहब आपसे भी रिक्वेस्ट है और हमारी ये जो बादनी एंड शाह कंस्ट्रक्शन कंपनी है उनसे भी रिक्वेस्ट है कि आपने जो पैसे गवर्नमेंट से विड्रॉ किए हैं तो आप उन पैसों का एक्चुअल जो काम है वो ज़रूर है कि मुकम्मल करें। आपकी हम दादरसी करेंगे, हम आपको अप्रिशिएट करेंगे। हमारा आपसे कोई भी ऐसा तनाज़ा नहीं है। हम सिर्फ चाहते हैं कि अवामी फ़ंड से जो आपने पैसे लिए हैं या पैसे विड्रॉ किए हैं उसका आप काम करें। तो ये अच्छा बड़ा प्रेसिडेंट है। चले वो कौम के डर से किया है, एंटी करप्शन के डर से किया है या जज साहबान के हाई कोर्ट के डर से किया है, आपने काम स्टार्ट किया, हम आपको अप्रिशिएट करते हैं। और आपने 11 साल बाद कौम को जो छुपाई हुई एम्बुलेंस थी वो आपने दोबारा जो है कौम को दे दी है। पर कौम को मतलब इस तरह दी है टेक्निकली कि वो रखी अपने पास है कि आप समझ रहे हैं कि ये मैं फिर छुपा लूँगा और उससे अभी इस तरह नहीं होगा। तो 19 तारीख को या 17 तारीख को जो हमारी डेट है हाई कोर्ट में, तो खुदाम के फजल से वो हम आपसे बाजूगर करवाएंगे। इसके अलावा भी जो चीज़ें आपके पास दरेज साहब के पास है वो भी हम करवाएंगे। दूसरी बात यह है कि मैं आज यहाँ पर मौजूद हूँ, ये एक प्रेसिडेंट है कि अगर आप अपनी आवाज़ बुलंद करें तो ये जो वक्त के बादशाह हैं या जो हाकिम बने होते हैं वो इन प्रॉब्लम्स पर जो है ना नज़रसानी करते हैं और वो जो उनकी चोरी है, मकारी है, वो ख़त्म हो जाती है। तो अभी आप देखेंगे ये बहुत बड़ा प्रेसिडेंट है। तो इससे पहले अभी मेरी मुराद से बात भी हुई है, मुराद ठेकेदार से, उससे मैंने रिक्वेस्ट भी की है कि भाई आप ये काम करें, हम आपके साथ हैं। तो आप BOQ भी लेकर आएँ, एक्चुअल जो काम हो गए हैं और जो काम पेंडिंग है। तो थैंक यू वेरी मच। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद, बलूचिस्तान जिंदाबाद, बलूचिस्तान पाइंदाबाद। अच्छा ये देखें, ये MNA खलील, मोहतरम खलील जॉर्ज के फंड से बेलहाते में टफटाइल, सीवरेज लाइन और स्ट्रीट लाइन का काम मुकम्मल हुआ है। ये गालिबन कोई 7-8 माह पहले, साल पहले ये लगा दी गई। और इसलिए ये ठेकेदार साहब भी यहाँ पर हमारा इस तरह है कि ये वीडियो बनाने का मकसद ये था कि ये पैसे जो है ना इन्होंने ऑलमोस्ट जो है ना वो डंप कर लिए थे। वो मतलब आप समझ लें कि सरकारी साहब में कंप्लीशन हो गई थी, वो काम ख़त्म हो गया था। 10 मिलियन की रकम थी वो सारी इसमें ले ली गई थी। पर एक छोटी सी वॉइस रेस करने पे आज ये काम हो रहा है और मोहल्ले के कुछ लोग भी हमारे साथ थे। हम सिर्फ इस वजह से कि कोई सियासी, क्योंकि ये हमारी आवाज़ है तो हम मोहल्ले को किसी तरह भी पॉलिटिसाइज या किसी उस मामले में नहीं लेना चाहते। तो उनकी तरफ से कुछ ग्रीवेंसेस हैं, वो जो काम पेंडिंग है उसे पूरा किया जाए। तो थैंक यू वेरी मच। आप सबके ताउन का इसी तरह आप अप्रिशिएट करें। हम जो आवाम का हक आवाम को दिला कर रहेंगे। मसीह में आपकी सलामती हो। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद, बलूचिस्तान जिंदाबाद, बलूचिस्तान पाइंदाबाद। मसीह में आपकी सलामती हो। मेरा नाम अदनान आरिफ जहांगीर है और मेरा ताल्लुक़ कोटा बलूचिस्तान से है और मैं इंसानी हकूक़ का अलमबरदार हूँ, HRCP का मेंबर हूँ और नेशनल कमीशन फॉर द राइट्स ऑफ चाइल्ड का माइनॉरिटी फोकस ग्रुप का मेंबर हूँ। थैंक यू वेरी मच। आज की जो मेरी वीडियो है वो एक मुबारकबाद भी है मसीह कौम को, अक़लियती कौम को, और कुछ स्ट्रगल की तरफ, गामजन करने की तरफ जो मेरा पैगाम भी है। मैं कुछ पैगाम पढ़ना चाहूँगा कि ज़रूर है कि आप सुने। ये जो पैगाम हम आपके साथ शेयर करना चाहते हैं, मैं कुछ पढ़ रहा हूँ। मैं आज आपके सामने एक अहम मसला लाना के लिए खड़ा हुआ हूँ जो कि ना सिर्फ बलूचिस्तान की अक़लियती बरादरियों बल्कि अवामी खिदमत की दयानतदारी को भी शदीद मुतासिर करता है। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे हुकूमती नुमाइंदों की तरफ से अक़लियती बरादरों की फलाह व बहबूद के लिए तालीम, सेहत और बुनियादी ढांचे की तरक्की के मंसूबों के लिए करोड़ों रुपए मुख्तस किए गए थे। बदकिस्मती से तरक्की की बजाय हमने इन फंड्स के
बेजा इस्तेमाल और उन कम्युनिटीज़ का एतमाद का बदतरीन इत्साल दिखा है। हमें इस वक्त बहुत सी उम्मीदें थी कि जब वफाकी वज़ीर खलील जॉर्ज, सेनेटर दिनेश कुमार पलियानी और पार्लिमानी सेक्रेटरी MPA संजय कुमार और पैट्रिक संत मसीह जैसी मारूफ शख्सियत की तरफ से तरक्याती मनसूबों का ऐलान किया गया था, इन रहनुमाओं ने स्कूल, हस्पताल और बुनियादी ढांचे की तामीर का वादा जो किया था वो बलूचिस्तान की अक़लीती बरादरियों को बाइख्तियार बनाने का था। लेकिन आज हम जहां पर खड़े हैं और वो वादे अब तक अधूरे हैं। इन रहनुमाओं ने तालीम के शोबे में स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटियों के क़याम, सेहत के शोबे में हस्पताल, बुनियादी सेहत के मराकज़, खेलों के मैदान में और अद्वियात और रोज़गार के मौके में एंटरप्रेन्योरशिप, ई-कॉमर्स, IT के ज़रिए तरक्की, मीडिया के शोबे में तरक्की, तहकीक और तरक्की के मैदान में मुतबादिल तवानाई के मंसूबे, बूढ़ों के लिए सहूलियात, लड़कियों की तालीम और बाइख्तियारी के मंसूबे, साफ़ और पीने के काबिल पानी की फराहमी, पायदार शहरों के लिए हाउसिंग के मंसूबे और माहौलियाती तब्दीली के मंसूबे पर काम करने का वादा किया था। लेकिन इसके बरअक्स हकीकत इसके बरअक्स निकली। बजाय इन बुनियादी ज़रूरियात को पूरा करने की बजाय अरबों रुपए के मंसूबे गलत तरीके से किए गए, जिनमें टफटाइल्स लगाना, चर्च और मंदिर गुरुद्वारों के तामीर और ताज़ीन पर करोड़ों अरबों रुपए खर्च करना, फ्रॉड पर मबनी सोलर सिस्टम के प्रोजेक्ट्स लगाना। इन मंसूबों का मकसद कम्युनिटी को बाख्तियार बनाना था, लेकिन ये सब महज एक फ्रॉड साबित हुए। एंटी करप्शन डिपार्टमेंट बलूचिस्तान की तहकीक ने एक खौफनाक हकीकत का इंकशाफ किया है। अक़लीती बरादरी की फलाह व बहबूद के लिए मुख्तस फंड्स को गलत तरीके से इस्तेमाल होते देखा है, दूसरी जगह मुंतकिल किए गए, और ये बिल्कुल बा असर मंसूबे थे। ये मंसूबे तो अधूरे पड़े हैं या कभी शुरू ही नहीं हुए। ये अवामी इत्माद की संगीन खिलाफ वर्जियाँ और इन औहदों की तौहीन है जो इन अफराद के पास है। इस करप्शन में बराह रास्त अक़लीती बरादरी और हमारे बच्चे और हमारे ख़ानदान, हमारे बुज़ुर्ग और बहुत सारे मुतासरीन इससे मुतासिर हुए। मैं चंद दिन पहले मैंने ये अखबार जो कि हमारे सामने है उसका रेफरेंस देकर ये कुछ प्रोजेक्ट्स का जिक्र किया था कि हमारे अरबों रुपए के प्रोजेक्ट्स जो हैं वो खलील जॉर्ज और हमारे दिनेश कुमार पलियानी और अभी जो है पार्लिमानी सेक्रेटरी संजय कुमार साहब की तरफ से एक लिस्ट CM साहब की एडवाइस पे हुई है कि जो कंप्लीशन प्रोजेक्ट्स हैं उनकी आप लिस्ट शेयर करें। उन लिस्ट के मुताबिक यहाँ पर जिन प्रोजेक्ट्स का जिक्र किया गया है उनमें से एक प्रोजेक्ट है बेलाता का। बेलाता की वीडियो अभी आगे जो फिज़िकली हमने विज़िट किया वो अभी आपके साथ शेयर हो जाएगी कि हमने आवाज़ उठाई थी कि बेलाते में 1 करोड़ रुपए के खलील जॉर्ज साहब ने फंड्स जो है वो खर्च किया है, पर वो प्रोजेक्ट्स जो है वो यहाँ पर नज़र नहीं आ रहा, फिजिकली कुछ भी नज़र नहीं आ रहा। तो उस सारे मामले पर जब हमने आवाज़ उठाई तो आज जब फिज़िकली मैंने विज़िट किया वहाँ पर, तो वहाँ पर एक शेड का काम स्टार्ट था। उस शेड के काम पर जब हम मोहल्ले में गए तो बहुत सारे लोग हमारे साथ मिले और उन्होंने कहा कि अदनान भाई, हम आपके बहुत शुक्रगुजार हैं, आपकी टीम के बहुत शुक्रगुजार हैं कि आपने आवाज़ उठाई। ये पैसे हमारे मिनिस्टर साहब और ठेकेदार साहब हज़म कर चुके थे, पर आपकी वजह से हमारे ये काम हो रहा है और इससे हम मुतमईन नहीं हैं। जिस पर मैंने जो ठेकेदार हैं उनसे रब्ता किया, उन्हें मैंने कहा कि ज़रूर है कि हम आपको खुशामदीद कहते हैं, हम आपको वेलकम कहते हैं कि आप इस प्रोजेक्ट्स को, जिसके आपने पैसे विड्रॉ किए हैं, आप इन प्रोजेक्ट्स को ज़रूर है कि फ़ाइनल करें। और इसके साथ साथ मतलब जो दूसरी जिम्मेदारी आपकी है कि आपने आवाम को भी सेटिस्फाई करना है। तो उन्होंने कहा कि टफटाइल जो है
وہ خلیل صاحب نے اپنے فنڈ سے جو ہے نا بہت کم لگائی، اور دوسری طرف جو ٹفٹائل ہے وہ ٹاٹا جانسن صاحب نے لگا کر اس پروجیکٹ کو مکمل کیا تھا. اس سے نیچے بھی دنیش کمار کے فنڈ سے ٹفٹائل ہی لگی ہوئی ہے. تو یہ پروجیکٹ تو بالکل بے معنی تھا، پر لیکن انہوں نے کیونکہ پیسے نکال لیے ہیں، آپ نے اینٹی کرپشن کا کیس کر دیا، تو لہٰذا ہمارا کام ہی مکمل کر دیں. ہمارے وہاں پر واٹر سپلائی کے پائپ بچنے تھے وہ نہیں بچے، ٹفٹائل تو بچ گئی ہے. جو ہماری سیوریج کا نظام ڈلنا تھا وہ بھی نہیں ڈلا، ٹھیک ہے، ٹفٹائل بچ چکی ہے. تو میں نے کہا اتنا کام بھی خوشائند ہے، باقی کام ہم اینٹی کرپشن سے لے لیں گے، ہم نے وہ کیا ہے. تو ابھی جو فردر ویڈیوز ہیں میں اس میں چند باتیں کہوں گا، اس پہ ضرور ہے کہ آپ کی نظر ہونی چاہیے. اسے پاز کریں جی، پاز کریں. مسئلے کو اجاگر کرنے کے لیے ہمارا جو سب سے بڑا جو مدعا تھا وہ یہ تھا کہ ہم نے بہت سارے ایسے پروجیکٹس جو ہیں وہ ہم نے مکمل کیے ہیں اخباری حدود تک. یہ لسٹ پوری آپ دیکھیں ذرا، اس کو آپ وہ کریں. یہ جو نشاندہی ہم نے دی ہے یہ دیکھیں، کچھ یہ پروجیکٹس اس کے نیچے ہیں یہاں پر، اب ضرور ہے کہ فوکس کریں. کچھ یہ نیچے ہیں، ضرور ہے کہ آپ انہیں سے فوکس کریں. یہ پروجیکٹ ہم نے کاغذی طور پر تو مکمل کر دیے ہیں. بیل عاتق کی یہ ٹفٹائل کے حوالے سے جو میری لاسٹ ویڈیو تھی وہ 10 ملین کی تھی، ٹھیک ہے. اس کو آگے جاتے ہوئے اگر ہم دیکھیں تو عیسیٰ نگری میں بھی سیوریج لائن، ٹفٹائل، ڈرین، ویلکم گیٹ کی بھی 10 ملین ہے. عیسیٰ نگری، میں پھر ریپیٹ کر رہا ہوں، عیسیٰ نگری کی بھی سیوریج لائن، ٹفٹائل، ڈرین، ٹھیک ہے، اور ویلکم گیٹ کی بھی یہ ہے، جو کہ گورنمنٹ، لوکل گورنمنٹ اینڈ رورل ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ کے تحت ہے. اچھا، اس سے آگے پی ایس ڈی پی نمبر Z2022/2479 2479 کنسٹرکشن آف فلڈ پروٹیکشن وال آف ہنا اڑک. ہنا اڑک میں ہماری دانست کے مطابق ایک بھی کرسچن یا مائنورٹی کا لوگ نہیں رہتے. تو ہم خلیل صاحب سے یہ پوچھنے کی جسارت رکھتے ہیں کہ یہ ہنا اڑک میں آپ نے کس مائنورٹی کے لیے کام کیا ہے؟ آیا کہ آپ نے اپنی سیٹ پکی کرنے کے لیے یہ پروجیکٹس کیے ہیں؟ ٹھیک ہے، ہم اس کو بھی اینٹی کرپشن میں لے کر جائیں گے. ابھی اب نیکسٹ جو ہے پروجیکٹ ہے کنسٹرکشن آف ٹفٹائل ایٹ مرغی خانہ، کنسٹرکشن آف ایڈیشنل روم ایٹ، اچھا مرغی خانہ، یہ بھی 20 ملین کا پروجیکٹ ہے. تو مرغی خانے میں آپ نے ٹفٹائل کیوں لگائی؟ ایک تعلیمی یافتہ قوم ہو اور ایک مہذب قوم ہو اور صحت کے ان کے مسائل کم ہو، ان کی عورتوں کے مسائل کم ہو، خلیل صاحب آپ ٹفٹائلیں لگا رہے ہیں؟ خدا کا خوف کھائیں، ٹھیک ہے. اس کا احتساب بھی آپ نے دینا ہے. وہاں پر ایک ٹفٹائل نہیں لگی اور آپ نے اس میں 20 ملین کے فنڈز نکال لیے ہیں. اس کے بعد آپ نے جو ہے زائن پینتیکاسٹل نام سے چرچ کے لیے 10 ملین روپیز. یہ زائن پینتیکاسٹل، میں پھر ریپیٹ کر رہا ہوں، زائن پینتیکاسٹل چرچ ہے کس کا؟ یہ زائن پینتیکاسٹل ہے کیا کہ بھی سیکیورٹی کی مد میں سے پیسے نکل رہے ہیں، یہاں پر آپ کے پیسے نکل رہے ہیں. یہ زائن پینتیکاسٹل چرچ ہے کس کا؟ 10 ملین اس قوم کا جن کے پاس کھانے کے لیے پیسے نہیں ہیں. آپ ان کے ساتھ یہ ظلم کر رہے ہیں. خلیل صاحب آپ اس کے جواب دیں. اس کے بعد ایڈیشنل روم آپ نے بنائے ہیں نیو لائف ڈیلیوری چرچ عیسیٰ نگری. عیسیٰ نگری میں کون سا نیو لائف ڈیلیوری چرچ ہے؟ اور اس سے پہلے بھی یہ سیکیورٹی کی مد میں بھی اس پہ پیسے ہیں اور یہاں پر بھی یہ 10 ملین کی بھی آپ جواب دیں. اور آپ نے یہ جواب دینا ہے کہ عیسیٰ نگری میں آپ نے 10 ملین کی اماؤنٹ یہاں پر کیوں خرچ کی. کنسٹرکشن آف بلیک ٹاپ روڈز اینڈ سائڈ ڈرین ایٹ ملک پشتون ایئر بیس 50 ملین روپیز. پی ایس ڈی پی نمبر 2022 سے 2025، پی ایس ڈی پی نمبر 2506 50 ملین. یہ کہاں پر لگے ہیں خلیل صاحب؟ آگے آ جائیں. امپروومنٹ آف ایس ایس ڈی دھرمشالہ 20 ملین. آپ مانیں گے کہ ہماری جو ہندو کمیونٹی ہے، ہماری جو بالمک کمیونٹی ہے اور دیگر جو اقلیت کی عوام ہے، آپ ان کے پاس نہ کوئی رہائشی کوئی وہ ہے، بیچارے کرایوں پہ دربدر ہیں. ہم کروڑوں روپے جو ہے مندروں پہ لگا رہے ہیں، ٹھیک ہے، ان لگا رہے جن کا استعمال مہینے میں ایک دفعہ، کوئی سال میں ایک دفعہ، یہ ہم ان پروجیکٹس پہ پیسے لگا رہے ہیں. اس کے بعد آپ صاحب نے کچھ کنسٹرکشن کروائی ہے دی کرائسٹ چرچ فار نیشن.
آپ کے ٹام ڈک ہیری میں سے ایک پاسٹر صاحب, کرائسٹ چرچ فاؤنڈیشن, جس کا بورڈ جعلی, گھر کا بورڈ, اور یہ ایڈیشنل روم چرچ میں کہاں روم کی ضرورت ہے, آپ ہمیں بتائیں. اور ایڈیشنل روم آپ نے بنائے کہاں پر ہے؟ خلیل صاحب آپ اس کے جواب دیں, اور آپ نے یہ قوم کے سامنے یہ بات رکھنی ہے کہ یہاں پر ایڈیشنل چرچ بنائے. بلکہ میں ایک انکشاف کرتا ہوں, آپ نے ان پادری صاحب کو چرچ کے نام پہ گھر بنا کر دیا ہے, جو کہ اینٹی کرپشن میں ابھی ویٹ ہو رہا ہے. اس کے بعد ہے جس کا پی ایس ڈی پی نمبر بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں. اچھا, پھر یہاں پر آگے ہے پی ایس ڈی پی نمبر Z2022-2801 ریہیبلیٹیشن اینڈ ایڈیشنل ورک اینڈ کنسٹرکشن اینڈ سولر بیس واٹر سپلائی اسکیم ایٹ گردوارہ مسجد روڈ, 10 ملین. میرا ہر دوسرے تیسرے دن گردوارے جانا ہوتا ہے. جسبیر بھائی ہمارے بھائی ہیں, یہ پروجیکٹ آپ نے کہاں پر کیا ہے, کہاں پر سولر لگے, مجھے تو آج تک نظر نہیں آیا. کنسٹرکشن آن سولر سسٹم اینڈ شیڈ آف کرائسٹ ویژن چرچ ایٹ بستی پنچایت, 10 ملین. ایک کمرے کے چرچ میں کتنی بڑی آپ نے شیڈ لگا دی, کتنے سولر لگا دیے کہ اس پہ 1 کروڑ روپیہ, 10 ملین خرچ ہو گئے. یہ کام تمام پینڈنگ ہے. خلیل صاحب ابھی جو آپ ویڈیو اس کے بعد دیکھیں گے, جیسے آپ نے یہاں پر کام کرائے ہیں, ہم آپ سے ریکویسٹ کرتے ہیں آزانہ طور پہ, جیسے آپ ایمبولینس 11 سال بعد باہر لائے ہیں, ابھی یہ کام بھی انشاءاللہ کورٹ میں ہم خدا کے فضل سے, یہ جو آپ نے 11 سال فنرل وین چھپائی تھی, جو وہ چھپائی تھی مدر ٹریسا کے نام پر, ہم اس سے بھی واضح کرائیں گے, اور یہ باقی پروجیکٹس بھی آپ سے واضح کرائیں گے. جو آپ نے پیسے لے لیے ہیں, وہ آپ نے اپنی جائیدادیں بنائی ہیں, جو کیا ہے وہ آپ واپس کریں گے. اس کے ساتھ ساتھ میں اپنے دوستوں کے ساتھ آنے والے وقت جو سپورٹس میں ایک میسو کرپشن ہوئی ہے, اس پر ہم روشنی ڈالیں گے. اس سے کچھ ثبوت ہمارے پاس ہیں. یہ کس سے ہوا ہے؟ یہ مدر ٹریسا کے نام پر ہوا ہے. مدر ٹریسا کی جو چیئر پرسن ہے وہ ہے خلیل جوہر صاحب, ٹھیک ہے. سپورٹس کے پیسے کروڑوں روپے نکالے گئے ہیں آپ کے ساتھ, اور سپورٹس کے حوالے سے کیا ظلم و ستم ہماری کمیونٹی کے ساتھ ہے. اسٹے ٹیون. آپ سب دوستوں کے ساتھ اس ساتھ کا وعدہ ہے کہ ہم اسی طرح ان تمام جعلی بلیک میلر لوگوں کو آپ کے سامنے لاتے رہیں گے اور عوام کے مسائل حل کرتے رہیں گے. ہمارا مینڈیٹ یہی ہے. جے یسودی. پاکستان زندہ باد, پاکستان پائندہ باد, بلوچستان زندہ باد, بلوچستان پائندہ باد.